मोहतरम सामीन, इंसान के शुरू पैदाश के वक़्त आदम अव्वल को माना जो पहला गिरोह कहो, जत्था कहो, फ़र्द वाहिद आदम को नहीं कहा जा सकता। आदम नौ है इंसानों के किस्म का। तो उसको रब ताला फरमाता है कि इन्ना लका अल्ला तजुअ फीहा वला तारा व इन्नका ला तज़मअ फीहा वला तज़हा। ये इंसान के बुनियादी हुकूक हैं जो अल्लाह ताला आदम को बता रहा है कि इन्ना लक, तेरा हक ये है, तेरी यानी एक किस्म की हुकूक आदमियत, हुकूक इंसानियत में से, हुकूक तमद्दुन में से ये है कि अल्लाह तजुअ फीहा वला तारा, न तो भूखा रहे न नंगा रहे। इंसान के बुनियादी हुकूक की कुरान ने ये बात बताई। व अन्नका ला तज़मअ फीहा वला तज़हा, तो प्यासा भी न रहे और बग़ैर छत के धूप में भी न रहे। ये इंसान के बुनियादी हुकूक अल्लाह ने शुरू से आदम को समझाए, यानी इंसानों को समझाए। ये इनफरादी तौर पे जो चार बातें कुरान ने बताई हैं, ये सूरत ताहा की 118-119 आयत है, जो हकीकत में दो नहीं हैं, एक ही आयत है, जिसको बिगाड़ के, काट के, कैंची लगा के एक आयत से दो बना दी गई हैं। क्योंकि इंसानी हुकूक की कुरान बात कर रहा है तो उसे किस्तों में क्यों बताए? चार ही तो हक हैं इंसान के। अब ये किसके ऊपर हक है? हक उसके ऊपर हैं जो मुआशरती गवर्नमेंट है, जो मुआशरे की एक इंतज़ामी हुकूमत है। उसके ऊपर फ़र्ज़ है कि वो अपने रैयत के एक एक फ़र्द के लिए पेट का इंतज़ाम करे। अल्लाह तजुअ, तो भूखा न रहे, वला तारा, तो नंगा न रहे। सबके लिबास का भी बंदोबस्त करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। खाने पीने का मामला पेट के लिए, लिबास का मामला सारे जिस्म के लिए। वह अन्नका ला तज़मअ, प्यास का बंदोबस्त यानी पानी का, प्यास ख़त्म करने का मामला पानी से, ये भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि अपने मुल्क, अपने शहर, अपने यानी शहरियों को पानी मुयस्सर करे। अब ये इनफरादी बात कुरान ने की है, हर एक के हक हैं कि उनको वला तज़हा, वो धूप में भी न रहें। घर भी दो, पानी का भी बंदोबस्त करो, लिबास का भी करो, खाने पीने का भी करो। इन चार हुकूक बुनियादी को वसी पैमानों पर ले जाकर हर एक सोच सकता है कि अगर एक बड़ा इज्तिमा है, एक कौम है, एक मुआशरा है, तो उनके लिए इतना ही बड़ा इंतज़ाम गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। हुकूमत के फ़राइज़ में से ये है कि ये चार हक़ वो हर शहरी के पूरे करे। हर शहरी के चार हक़। अब जब दुनिया वो शुरू आदम की बात तो है नहीं, तो जब आदम शुरू पैदा हुआ था उसको अल्लाह ने कहा कि तेरा हक़ ये है, चार बातें कुरान ने बताई। अब सदियाँ गुज़र गई और वसाइल रिज़्क़ भी अल्लाह ताला बढ़ाता रहता है। जितनी आबादी बढ़ती है इतने वसाइल रिज़्क़ भी अल्लाह ताला बढ़ा रहा है, तदरीजन, दर्जा ब दर्जा। अब जब बढ़ा रहा है तो उनके लिए तक़सीम का मसला है, तक़सीम में घपला है, तक़सीम में इस्तेसाल है, तक़सीम में लुटेरे आके लूट जाते हैं। मुस्तहक़ीन को अपना हिस्सा नहीं मिल रहा, तो नहीं मिल रहा तो कौमों को अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के ज़माने से कुरान बताता है कि फिर हुकूमत साजी के कवानीन हमने आपको बताए
کہ زمین تمہارا ایک خطۂ ارض مخصوص علاقہ ہر قوم کا حق ہے، اور ہر قوم کو پانی کے چشمے، پانی کی نہریں، وہ بھی ان کا حق ہے۔ زبان ہر قوم کی اپنی ہو، اپنی ریاست میں، اپنی مملکت میں، اپنے خطۂ ارض میں جغرافیائی ملکیت ہے گویا کونے کے۔ قد کتب اللہ لکم، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ اگلے یعنی ایک قابض قوم ہمارے دھرتی پر قابض ہے، چلو ان سے لڑ کر کے لے لیں، تو اس کے لیے لفظ ہے کہ قد کتب اللہ لکم، اللہ نے لکھ رکھی ہے وہ زمین تمہارے لیے، تو اس زمین کو لڑ کر کے لینا ہے، جنگ کر کے لینا ہے۔ تو یہ حقوق انسانی جب وسیع پیمانے پہ آبادیاں بڑھ گئیں تو اللہ نے ان کا انتظام قوموں، ملکوں اور جغرافیائی خطوں میں بانٹ کر کے دیا، اور وہ ہر قوم اپنے خطے میں رہے، پرائے خطۂ ارض پر قبضہ نہ کرے۔ اس کے لیے بھی اللہ نے کہا کہ قولوا حطۃ نغفر لکم خطایاکم، ایک دوسرے کو یہ تلقین کرو کہ محیط رہو اپنے اپنے علاقے میں، باہر اپنے علاقے سے نکل کر پرائے دھرتی زمین پر قبضہ نہ کرو۔ تو بہرحال لٹیروں نے اللہ کے اس حکم کی تعمیل نہیں کی، اپنے علاقوں سے نکل کر کے پرائی قوموں کی پرائی زمینوں پر قبضہ کیا۔ ان قبضوں کے لیے انہوں نے جو لوٹ مار کی، تو اس کے لیے اللہ نے جو لوٹی ہوئی قوم تھی، جس کی دھرتی چھینی گئی تھی، ان کو کہا اللہ نے کہ تم جو ہے یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض، اے حکومتیں چلانے والے اپنے اپنے خطہ کی چاہے ڈھیلی ڈھالی کمزور حکومت کیوں نہ ہو، خدا کہہ رہا ہے لڑو، تم سے کوئی چھین گیا ہے، قبضہ کر کے گیا ہے پڑوسی یا دور کا کوئی استعماری استحصالی، تو تم لڑو۔ قرآن کہتا ہے اذا قیل لکم انفروا، جب تمہیں ہم کہتے ہیں کہ جنگ کرو، لڑو، مقابلہ کرو، اپنے حقوق واپس لو جنگ کے ذریعے، تو اثاقلتم الی الارض، تم زمین سے چمٹ گئے ہو اور اٹھتے ہی نہیں ہو۔ ارضیتم بالحیات الدنیا من الآخرہ، آخرت بھی تمہیں جب ملے گی جب یہاں کے حقوق آپ حاصل کریں گے، اور جن کے حق لوٹے ہیں تم نے وہ ان کو واپس کرو گے۔ آخرت کا مدار اسی پر ہے۔ تو تم دنیا کی حیاتی پر راضی ہو گئے ہو کہ یہاں جو کچھ ہے وہ سب کچھ جتنا ہم نے لوٹا ہے بس ہم مالک ہو گئے، ایسے نہیں ہے، اس کا حساب ہوگا۔ فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل، تم نے جو یہاں مستی کر کے پرائے حقوق چھینے ہیں، یہ تو آخرت کا دن آئے گا، حساب آئے گا، وہ تم سے حساب یعنی چھین کر بھی لیا جائے گا۔ وہاں لینے دینے کے جو انداز ہوں گے قیامت میں، وہ تم دیکھو گے کہ تمہارے یہاں کے جتنے بھی ظلم ہیں ان کے یعنی پاداش میں، بدلے میں تمہیں جو عذاب گلے میں پڑے گا وہ وہاں خبر ہوگی، یہاں تم ان باتوں کو نہیں سمجھ رہے۔ تو یہاں جو تم لوٹے گئے ہو، قرآن کہتا ہے الا تنفروا، اگر تم نے جنگ نہ کی تو یعذبکم عذابا علیما، اللہ تمہیں عذاب علیم دے گا۔ عذاب علیم دردناک عذاب کا لفظ ہے یہ معنی کے لحاظ سے۔ کیسے ملے گا؟ یہاں تو تم غلام ہو، یہاں تو تم بھیک مانگ رہے ہو، یہاں تو تم بھوکے ننگے ہو گئے ہو، یہاں بھی عذاب ہے۔ پھر آگے جو عذاب ہوگا وہ اس کے علاوہ ہوگا۔ یہ ایک بڑی بات ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اگر لوٹے گئے ہیں تو یہ تو کوئی بات نہیں، لٹیرے کو سزا ہوگی۔ یہ قطعاً غلط فہمی ہے۔ جو لٹ گیا ہے وہ مظلوم بھی بدماش ہے۔ مظلوم نے ظالم کے ساتھ ٹکر کیوں نہیں کھائی؟ یہ جو اللہ فرماتا ہے کہ الا تنفروا یعذبکم، اگر جنگ نہ کی تم نے تو اللہ تمہیں عذاب دے گا، یہ جنگ تو ان کو کر رہا ہے مظلوموں کو کہ لڑو، اپنا حق لے لو۔
تو مظلوم کو بھی لڑنا چاہیے دنیا کے اندر، نہیں تو خدا اس کو بھی عذاب دے گا۔ یہاں دھرتی میں، زمین میں عذاب یہ ہے کہ لٹیروں نے تم سے سب کچھ چھینا ہوا ہے، یہ بھی عذاب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر یہ ہمارا حکم تم نے نہیں مانا تو وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا، تمہاری جگہ پہ کوئی دوسری قوم آئے گی جو تمہارے دھرتی پر قبضہ کر لے گی، وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا، اس کو تم کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اب افغانستان میں امریکہ کی فوجیں آئی کھڑی ہیں، بیٹھے نکل ہی نہیں رہی۔ اپنی دھرتی چھڑانے کے لیے قابض سے جنگ کرو، جو دور سے آ کے تمہارے دھرتی پہ قابض ہو آئے اس کے ساتھ لڑو، اپنی دھرتی کو آزاد کراؤ۔ قرآن تو ایسے ہی کہتا ہے۔ تو قرآن نے تمہیں قومی بقا اور وجود کے لیے یہ نسخہ بتایا کہ الا تنفروا یعذبکم عذابا علیما، اگر جنگ نہ کرو گے تو عذاب دردناک دیا جائے گا۔ وہ عذاب کیا ہوگا؟ فرمایا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، تم اپنے دھرتی پہ، اپنے علاقے پہ، اپنے وطن میں غلام ہو جاؤ گے، دوسری قوم آ کر تمہارے اوپر قابض ہو جائے گی، مالک ہو جائے گی۔ تم زندہ لاش کی طرح بھیک مانگتے پھرو گے، تمہاری کوئی حیثیت نہ ہوگی، تمہاری کوئی طاقت نہ ہوگی۔ تم کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اپنے حقوق آزادی لے لو۔ اللہ نے جو غلام ہیں ان کو مردوں سے نسبت دی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے جو فرمایا نا کہ میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں، اس کی معنی یہ ہے کہ تم غلام ہو، تمہیں آزادی سکھاؤں گا۔ تو یہ بات بھی یستبدل قوما غیرکم کی اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہا ہے۔ تو اس طرح ہم نے قرآن کو سمجھا نہیں ہے۔ قرآن نے ہمیں سکھایا کہ تم اپنے دھرتی پہ اپنی مالکی بحال رکھو گے تو گویا کہ تم آزاد ہو۔ اگر تم اپنی دھرتی پہ غلام ہو کر رہے تو وہ غلامی تمہارا موت ہے، جیتے جی مرے ہوئے ہو، جیتے جی تم لاش ہو اپنے دھرتی کے اوپر۔ قرآن حکیم اس معاملے میں اور بھی رہنمائی فرماتا ہے۔ وہ تو پیدا ہونے سے لے کر قرآن بات کر رہا ہے کہ جب سے تم ماں کے پیٹ سے نکلتے ہو، ماں کے پیٹ سے نکلنے سے پہلے تمہارا فائل بنایا جاتا ہے۔ لہو معقبات من امرہ، تمہارے لیے فرشتے تمہارا ریکارڈ بنائے ہوئے ہیں، اور وہاں سے پیدا ہونے سے لے کر وہ تمہارا ریکارڈ محفوظ رکھا جاتا ہے۔ بلکہ وہ ریکارڈ قرآن نے کہا کہ لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، جو اللہ کے معاملات ہیں ان سے تمہیں حفاظت کرتے ہیں وہ معقبات، وہ فرشتے۔ تو اب وہ حفاظت کیسے ہوتی ہے؟ وہ قانون قرآن کی شکل میں اللہ نے تمہیں دیا ہوا ہے۔ اب اس قانون پر چلو گے بچو گے، نہیں چلو گے تو غلامی تمہارا مقدر ہو جائے گی۔ اس کے لیے رب تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا جب تک وہ ان چیزوں کو نہ بدلیں جو ان کو چمٹی ہوئی ہیں۔ تساہل، کمزوری، بے غیرتی، ما بانفسہم حتی یغیروا ما بانفسہم، غور طلب الفاظ ہیں قرآن کے، ایک حرف میں بڑی معنی سمائی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو تبدیل نہیں کرتا، کسی قوم میں تغیر نہیں لاتا، حتی یغیروا ما بانفسہم، جو ان کو چمٹی ہوئی ہیں عادات اور خصلتیں، ان کو جب تک نہیں تبدیل کرتے تو اللہ کی تبدیلی نہیں آتی۔ خود میں، اندر میں، وجود میں تبدیلی لاؤ، پھر اللہ کی تبدیلی تمہیں بعد میں ملے گی۔ وجود میں ہم لغور ہیں، وجود میں ہم بکھاری ہیں، وجود میں ہم بے غیرت ہیں، پھر اللہ کی آزادی کی نعمت ہمیں کہاں سے ملے گی؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا خود کو بدلو، خود بدلو گے
अपने आप को, तो मेरी तब्दीली जो है तुम्हारा मालिक होना, आज़ाद होना, अपनी धरती पर तुम्हारा रिकॉर्ड लिखा जाना, कब्ज़ा, ये मेरे इनामात हैं, वो तुम्हें बाद में मिलेंगे। जब पहले तुम अपने ऊपर अमल पैरा होगे, अपने मिले हुए कवानीन के ऊपर तुम अमल पैरा होगे, तो वो कवानीन तुम्हें मिलेंगे। सूरत मोहम्मद के आखिर में है व इन ततवल्लौ, अगर ये लोग फिर जाते हैं, मुकर जाते हैं, हट जाते हैं, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, कोई और कौम आएगी तुम्हारे धरती पर कब्ज़ा कर लेगी, तुम आज़ादी के बाद ग़ुलाम बन जाओगे। सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, वो काबिज़ तुम्हारे जैसे लगोर नहीं होंगे। तुम जो अपनी धरती की गैरत नहीं रखते, अल्लाह ने तुम्हें नेमत दी है, वतन नेमत है अल्लाह की, अल्लाह ने वो तुम्हें दिया हुआ है, उसके मालिकी के लिए तुम अल्लाह के शराइत को पूरा नहीं कर रहे, तो जो काबिज़ आएगा वो तुम्हें ग़ुलाम बना करके वो ख़ुद मालिक बन बैठेगा, तुम उसका कुछ भी न बिगाड़ सकोगे। ये सूरत मोहम्मद की आखिरी आयत है। इस पर रूहुल मानी ने लिखा है कि ये आयत नबी अलैहिस्सलाम के सामने पढ़ी गई, या उन्होंने ख़ुद पढ़ करके हमें समझाई अपने साथियों को, तो किसी ने सवाल किया कि ए अल्लाह, ए हमारे रसूल, इसकी माना मतलब क्या है? यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, तुम्हारी जगह दूसरी कौम आ जाएगी, वो कौन सी कौम है, इससे क्या मुराद है? तो एक हदीसें टोटल झूठी हैं, वन टू ऑल झूठी हैं। तो हदीस वो लाई है, रूहुल मानी बड़ा नामवर तफसीर है, ये सारे तफसीर बिरवायात हैं। तो रसूल उसको जवाब क्या देता है? बड़ा गौरतलब जवाब है और फरसुदा बात है, ये झूठी बात है, झूठी हदीस है कि नबी के साथ उस वक़्त सलमान फारसी बैठा हुआ था, उसके पीठ पर हाथ रख के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो कौम ये है जो तुम्हारी जगह लेगी, इनकी वाली कौम तुम्हारी जगह लेगी। अब रूहुल मानी पैदा ही मजूसियों के दौर का हुआ है, रूहुल मानी का दौर ही मजूसियों वाला दौर है, तो वो अपनों की बात करेगा ना कि हमारा कब्ज़ा जो है मुसलमान उम्मत के ऊपर हो गया, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम। तो कुरान से अपनी मानाएं हदीस उन्होंने निकाली हैं अपने मफाद में, और जितने ये मुहद्दिस हैं, जितने शेखुल हदीस हैं, जितने हदीस साज इमाम हैं, सारे के सारे मजूसी हैं। उन्हें देखो ना, रूहुल मानी ने किस तरह तो यहाँ फिट किया इस हदीस को कि नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अल्लाह दूसरी कौम तुम्हारी जगह पे ले आएगा, वो कौन सी कौम होगी? तो वो ठक से सलमान फारसी का नाम हदीस के सिवा किसी को मालूम नहीं है, इल्म हदीस से मिला है, और हदीसें टोटल झूठी हैं। हदीसों पर तो बंदिश है नबी के ऊपर के, कोई हदीस जारी न करो। तो ये सलमान फारसी भी इन्होंने ख़ुद बना लिया, इन्होंने मन घड़त शख्स फ़ारसी सहाबी बना लिया। फिर उसके लिए जो मनाकिब हैं हदीस में कि सलमान मिन अहल बैती, नबी की एक हदीस बनाई है इन्होंने कि सलमान मिन अहल बैती, ये मेरे अहल बैत हैं। तो सारे दूसरे अहल बैत भी ऐसे ही होंगे जैसे सलमान जाली है, तो सारे दूसरे भी जाली होंगे, क्योंकि हदीस में तो नबी को इजाज़त ही नहीं है कि कोई तुम अपनी तरफ से सवाए कुरान के कोई बात ना करो। सो बहरहाल ये बात मुझे याद आ गई, इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम मुकर गए, बदल गए, पीठ देकर चले गए, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अल्लाह तुम्हारी जगह कोई दूसरी कौम लाएगा। सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, तुम्हारे मिसल वो यानी बुज़दिल नहीं होंगे। अभी हमारे ऊपर भी दूसरे हाकिम हैं, डंडाले बैठे हैं, हम उनके ग़ुलाम हैं। ये पाकिस्तान को ये गलत फहमी है सारे हमारे मुल्क के शहरियों की कि हम आज़ाद मुल्क के बासी हैं, हम ग़ुलाम हैं, हम आज़ाद नहीं हुए। हम तो शुरू से ही, मैं क्या क्या बताऊं तुम्हें, शिमला में प्री पार्टीशन
गोल मेज कॉन्फ्रेंस हुई। गोल मेज कॉन्फ्रेंस में सारी पार्टियों के नुमाइंदे लीडर मौजूद थे। मौलाना हुसैन अहमद मदनी ने जिन्ना साहब को कहा कि थोड़ी सी बात है कि तुम इंतज़ार करो, अंग्रेज़ यहाँ से निकल रहा है, इसको निकलने दो, ये चला जाए, फिर हम आपस में बैठ के बंटवारा करेंगे, पाकिस्तान की लकीर निकालेंगे, इधर से इधर तक पाकिस्तान, इधर से इधर तक हिंदुस्तान, तुम अभी जल्दी न करो। तो ये बात मेरे साथ उस आदमी ने की, वो हमारे यहाँ का एक पुराना अंग्रेज़ी दौर का फ़ौजी था, अब फौत हो गया है। उसने कहा मैं अपने ड्यूटी के लिहाज से उस गोलमेज कॉन्फ्रेंस के यानी स्टाफ में, मुंतज़म स्टाफ में मौजूद था। तो जिन्ना साहब ने वहाँ टेबल पर एक गुलदस्ता पड़ा हुआ था जिसके शीशे में शिगाफ थे, थोड़ा सा यानी टूटने वाला था जैसे कि। तो उस गुलदस्ते को हाथ में उठा के मौलाना हुसैन अहमद मदनी को कहता है कि अगर हमें पाकिस्तान कुछ देर से मिलता है, जो अंग्रेज़ चला जाए बाद में हम पाकिस्तान के लिए लकीर निकालें, तो हमें वो हो भी सालिम, जो बाद में मिले हो भी सालिम, तो हमें वो नहीं चाहिए। जो हम अभी लेना चाहते हैं चाहे कि इस गुलदस्ते की तरह वो टूटा हुआ हो, अभी चाहिए चाहे टूटा हुआ हो। तो अब आपको पता है, तारीख़ पढ़ने वालों को पता है, जब बंटवारा हो गया, अंग्रेज़ चला गया, अंग्रेज़ के होते हुए बाउंड्री कमीशन ने इधर तुम इधर हम कर दिया, तो फिर क्या हुआ आपको पता है कि वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान कहता रहा नेहरू को कि हैदराबाद दक्खन हमारी है। तो उसने शौकत हयात जो वज़ीर था, उसके कैबिनेट में सर सिकंदर हयात का बेटा, उसने कि अपनी किताब में लिखा है कि हमें नेहरू ने ख़त लिखा था कि कश्मीर तुम ले लो, दक्खन की बात छोड़ दो। तो लियाकत को हमने कहा ये अच्छा मसला है, उसने कहा जाओ ये जंगलात को हम क्या करेंगे। तो तुम्हारे हुक्मरान कौन थे? शुरू से तुम गुलाम हो, तुम्हें आज़ादी मिली ही नहीं है। नहीं तो जिन्ना को एतमाद करना चाहिए था हुसैन अहमद मदनी के ऊपर कि अंग्रेज़ चला जाए, नहीं तो उसके होते हुए जो तकसीम होगी उस तकसीम के पादाश में हमेशा लड़ते रहेंगे आपस में, और लड़ भी रहे हो। अगर तुम देसी आदमी, मकामी आदमी बैठ के लीडरशिप तकसीम करती तो वो अच्छा होता। बीच में अंग्रेज़ बैठा हुआ है तो तुमने जो तकसीम किए आज तक उस पर तुम्हें इत्मीनान नहीं, एतराज़ कर रहे हो। तो बहरहाल ये यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, तुम अगर नहीं सुधरे तो दूसरी कौम आ जाएगी, तुमसे तुम्हारा मुल्क, तुम्हारा वतन छीन कर चली जाएगी। तो हमारी क़यादतें कैसी थी जो आज तक भुगत रहे हैं, उनके फ़ैसलों के पादाश में सारे हमारे मुल्क की फ़ौजें इसलिए हैं कि कश्मीर मिले। भाई तुमसे छीना किसने है? दास्तान को शुरू से उठाओ कि तुमको कश्मीर से महरूम किया किसने। बड़ा लंबा दास्तान है। तो बहरहाल ये कुरान हकीम जो कहता है इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, खुद को बदलो तो मैं तुम्हें बदलूँगा। खुद तुम लगो रहो, तुम अपनी धरती की गैरत रखते नहीं हो, मैं तुम्हें कैसे मुफ्त में आज़ादी कैसे दूंगा। कुछ लड़ो, इल्ला तनफिरू युअज़्ज़िबकुमुल्लाह, नहीं लड़े तो अज़ाब देगा तुम्हें अल्लाह। और वो अज़ाब सब कैदी हैं अज़ाब के, उस अज़ाब पर बहुत कुछ बोला जा सकता है, तफसील है उस अज़ाब का बड़ा। अब तुम फ़लस्तीन के लिए रो रहे हो, ये अज़ाब है। तुम्हारा जितना भी वावेला है उस पर तुमको अमेरिका या बरतानिया चखे ही नहीं करता। होते कौन हो तुम? ये अब देखो, ये इसराइल, इसके यहूदी सेठ सारे सऊदी के किनारे पर अपने महल, होटल, अयाशी के अड्डे बना रहे हैं, बन चुके हैं। अब तुम मुसलमान उनके साथ कैसे लड़ोगे?
تو یہ تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، آگے دیکھیں کہ ان کے قبضے میں تم جکڑے ہوئے ہو، تم خود کو بچا نہیں سکتے۔ تو ان اللہ لا یغیر بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، خود کے اندر تغیر لاؤ، اپنے اندر تغیر لاؤ، تم پہلے خود کو کچھ اصلی لائق مستحق آزادی بناؤ تو اللہ کی طرف سے بھی ملے گی۔ تم غلامی پر خوش ہو، مفت میں تو کوئی چیز نہیں ملتی۔